51 नंबर की आयत है, इन्नमा कान कौल المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم. मोमिन वो हैं, ईमान वाले वो हैं जब उनके सामने किसी मसले में अल्लाह और उसके रसूल से बात रख दी जाती है तो उनका जवाब क्या होता है? अय्यकुलू समेना व अताना, हमने सुन लिया और दिलो जान से मान लिया. वउलाइका हुमुल मुफलिहून, यही फला पाने वाले हैं, यही निजात पाने वाले हैं ना भैया. अब नहीं मानने वाली जमात का मुलाहिजा फरमाइए. हदीसों की 6 किताबें सासिता में गिनी जाती हैं. इसमें अल्लाह के फजल और करम से बहुत से साहिब इल्म भी हैं. 6 किताबें सही बुखारी शरीफ, सही मुस्लिम शरीफ, अबू दाऊद शरीफ, तिरमिजी शरीफ, निसाई शरीफ और इब्न माजा, ये 6 किताबें सासिता की हैं. तो अब हम इस वक्त इब्न माजा का हवाला देते हैं, फिर सारी किताबों का देंगे इंशाल्लाह. इब्न माजा शरीफ सासिता की किताब है, सफ़ा नंबर 240, हदीस नंबर 1581. नमाज जनाजा के बयान में लिखा है, रावी हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि कब्रों को पक्कियां न बनाओ. लो, अब हमारे कोई ऐसी कब्र आपको गच्ची नहीं मिलेगी जहाँ पूजी जाती हो. ये कब्रों को पक्कियां न बनाओ और हम बनाते हैं. अब क्या मुखालिफत हुई या वसीला हुआ? सोचिए आप अल्लाह के बाद. और वसीला समझ के करते हैं. जहाँ कहीं खोदने में कब्र निकली उसका नाम लिख लिया गेबन सा बाबा, क्योंकि गेब से निकला है. अब लगे चंदा करने. अब औरतें बेचारी इतनी बेचारी भोली हैं कि उनके बच्चा सर्दी में ठठर रहा होगा, 2 रुपए का कुर्ता नहीं लेगी मगर 2 रुपए इसके मजार बनाने में देगी, नहीं तो ये गेबन सा बाबा अपना सत्यानाश निकाल देगा. ये कौन समझावे उसको? अब जरा तैयार ठीक ठाक हो गई कि कोई एक मुजावर मिला, 4-5 मोर की पीछियां ले आया और उसको करके 2 बार करके बैठ गया. अब कौन समझावे इनको? चला मामला. एक हदीस. अब दूसरी हदीस इब्न माजा शरीफ सफ़ा नंबर 240. अगली हदीस 1581 थी, ये है 1582. नमाज जनाजा के बयान में इसके रावी भी हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर नबी करीम से फरमाया कि कब्रों पर मालूमात करने की अलामतें न लिखो कि फला जलाल सा का मजा न, फला कमाल सा का मजा न, फला जाहिर सा का मजा, ये न लिखो. ये लेकिन हमारी जहालत का अंदाजा लगाइए. ये बेंगलोर जो है, बेंगलोर बहुत बड़ी सिटी है, कर्नाटक स्टेट का बड़ा शहर है, मुसलमान बहुत है उधर. कोई ऐसी कब्र नहीं जहां पर उस कब्र पर लिखा ना हुआ कि फला है. कब्र पे जो हज करके आया है तो लिखा है अलहाज बिन फला बिन फला बिन फला. लो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम पर कहीं भी अलहाज नहीं है. साहबा किराम रज़ी अल्लाह तआला नाम के कहीं भी अलहाज नहीं. इमाम मुहद्दिसीन जितने हो गुजरे उनके नाम पे अलहाज नहीं. बड़े पीर साहब रहमतुल्लाह अलैह के नाम पे अलहाज नहीं. लेकिन हिंदुस्तान के एक जाहिल हाजी हज करके आया है, जिसको मूतने का मसला याद नहीं, वो भी लिखेगा अपने खत पे अलहाज बिन फला बिन फला. कौन समझावे? बरेली वाले करें तो बिद्दत और देवबंद वाले करें तो सुन्नत. क्या बाप का किबला है? भुगतना सबको पड़ेगा भाई मेरे. जिसकी गलती होगी उसको क्या, गलती तो गलती ही रहेगी, चाहे जितना उसमें पानी हम चढ़ावे वो सही नहीं होगी बाबा. समझे आप? तो मालूमात करने की अलामतें ना लिखो. आप तीसरी हदीस सुनिए, इब्न माजा शरीफ सफ़ा नंबर 240. अगली हदीस 1581 थी, दूसरी हदीस 1582 थी, ये 1583 है नमाज जनाजा के बयान में. इसके रावी हैं हजरत अबू सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर से फरमाया कि कब्रों पर मुकर्रबे न बनाओ, यानी कब्रों पे गुम्मतें न बनाओ. अब कितने बड़े बड़े गुम्मत बनते हैं, लाखों रुपए खर्च होते हैं, लाखों रुपए. यही वो उधर मंदिरों में खर्च करते हैं, हम इधर दरगाह में खर्च करते हैं, दोनों बराबर. ये लाखों रुपए खर्च होते हैं, कौन समझाए? अब सुनिए ज्यादा किताबों के हवाले. तिरमिजी शरीफ जिल्द पहली सफ़ा नंबर 203 हदीस नंबर 956.
नमाज जनाजा के बारे में लिखा है। दूसरी किताब सही मुस्लिम शरीफ जल्द पहली सफ़ा नंबर 156 हदीस 973 बाब नंबर 279 नमाज जनाजा के बारे में लिखा है। तीसरी किताब अबू दाऊद शरीफ जल्द दोयम पारा 21 सफ़ा नंबर 583 हदीस नंबर 1468 बाब नंबर 617। तीन किताबों के हवाले और तीनों किताबें सासिता की हैं। रावी हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि कब्रों को पक्की न बनाओ, कब्रों पर मालूमात करने की अलामतें न लिखो, कब्रों पर गुम्मतें न बनाओ और कब्रों को फलांग कर न चलो। ये चार बातें हदीस में हैं। वो चार होती है हमारे यहाँ। तिरमिज़ी शरीफ जल्द पहली सफ़ा नंबर 203 अगली हदीस 956 थी, ये हदीस 954 है नमाज जनाजे के बयान। दूसरी किताब सही मुस्लिम शरीफ जल्द पहली सफ़ा 256 अगली हदीस 973 थी, ये 972 है। बाप वही है 279, ये गिनते नहीं आता मुझे, ये गिन लो आप कितना हुआ। नमाज जनाजे के बयान में लिखा है। तीसरी किताब अबू दाऊद शरीफ जल्द दोयम पारा 21 सफ़ा नंबर 581 हदीस नंबर 1461 बाब नंबर 613। चौथी किताब रिसाई शरीफ जल्द पहली सफ़ा नंबर 493 493 कब्र आजाब के बयान में लिखा है। रावी हजरत अब्बुल हयाज अस्दी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ी अल्लाह को हुक्म दिया था और जब हजरत अली रज़ी अल्लाह की खिलाफत आई तो आपने अब्बुल हयाज अस्दी रज़ी अल्लाह तआला को बुलाया और बुलाकर कहा, अब्बुल हयाज अस्दी मैं तुझे वो हुक्म ना दूं जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे हुक्म दिया है? बोले बिल्कुल आप दें, बिल्कुल दें। तो आपने फरमाया कि जाओ जहां बड़ी कब्रें हों उनको तोड़कर छोटी कर दो और बुत परस्ती को मिटा दो। ये शाही हुक्म मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मिला था और हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से अब्बुल हयाज अस्दी रज़ी अल्लाह तआला को हुक्म मिला और चार किताबों के हवाले और चारों किताबें सासिता किए। बताइए कलमा पढ़ने के बाद हम क्या करते हैं, सोचिए। और इतनी बड़ी बड़ी कब्रें बनाते हैं हमारे हिंदुस्तान वाले कि एक आदमी उधर खड़ा है एक आदमी इधर खड़ा है, तो ये पता ना चले कि उधर औरत खड़ी है कि मर्द खड़ा है। ये इतनी बड़ी बड़ी ऊंचे क्यों? अगर नीची कब्र होगी तो चादर में कपड़ा कम मिलेगा, बड़ी कब्र होगी तो कुछ खानदान के कपड़े हो जाएंगे, इसलिए जितनी भी हो सके बड़ी बनाते। समझे आप? माल कमाना है उनको और कोई धंधा नहीं है, समझे आप? और फिर बाद जगह पर तो 25 गजा पीर, 30 गजा पीर, 40 गजा पीर, 36 गजा पीर, इतने इतने गज की कब्रें बनाकर उसका नाम जी रख दिया 36 गजा पीर। समझा? कोई बुजुर्ग ने अब इतने गज का आदमी कोई हुआ ही नहीं हमारी उम्मत में, है हुजूर से उम्मत में कोई इतना लंबा आदमी हुआ ही नहीं है। मगर इनकी चालाकी देखिए कि इतनी लंबी कब्र बनाई तो साल भर में कोई एक दो तो भोला आदमी मिल ही जाएगा बेचारा, है? और एक चादर चढ़ गई कि पूरे खानदान के कपड़े हो जाएंगे। जाओ यार, हैं? इतनी बड़ी बड़ी कब्रें बनाकर ये हमको फांस रहे हैं। बताइए ईमानदारी से बताइए, ये शरीयत है कि जहालत है? अब इससे हमको तौबा लाजिम है कि नहीं? इसलिए अल्लाह ने फरमाया ताइबूनल आबिदूनल हामिदूनल साइहूनल रागिऊनल साजिदूनल आमिरून बिल मारूफ वन्नाहून अनिल मुनकर वल हाफिजून लिहुदूदिल्लाह वबशिरिल मुमिनीन। पहले तौबा कर लो। देखो जितने बुजुर्गाने दीन तावारीखी बुजुर्ग हैं उनकी माज अल्लाह हम जर्रे बराबर भी मुखालिफत नहीं कर रहे हैं। समझे आप? उनकी तारीफ इंशाल्लाह कल बयान होगी। ये नकली मामला जो हो रहा है उसको हम समझा रहे हैं कि हिंदुस्तान में कितना गड़बड़ चलता है। एक पीर साहब थे, एक बगैर सपे की सुनिए, एक पीर साहब थे तो एक मुरीद को कहा, बोले बेटा तू यहाँ से तो राजकोट जा, क्योंकि मेरे राजकोट मुरीद बहुत हैं और मैं 2 साल से नहीं गया, तू जा बेटा। बोले बाबा जाऊं, मगर काय पे जाऊं, कैसे जाऊं? अरे मेरी गजिया मुबारक ले जा। उनकी एक गजी थी पाली हुई, इसको ले जा। उसमें गाड़ी ट्रेन बसें तो थी नहीं,
بولے اچھا ہوا جاؤ، بولا جاؤ. اب یہ چلا بیچارہ، چلتے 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 جب گونڈل تک گیا نا تو اللہ کی شان کے گھزیا مر گئی. اب بڑا پریشان، پیر صاحب کی گھزیا، اب میں کیا کروں، کیا جواب دوں گا. خیر جو ہوا ہوا، اس کو دفن تو کر دوں، کتے کوے کھاوی ہے تو اچھا نہیں. تو اس نے دفن کر دی، قبر بنا کے بیٹھا. فقیری لباس تو تھا ہی تھا. عورتیں دیہات میں بیچاری کام کرنے والی نا، وہ کسی کا بچہ بیمار ہوگا تو بابا اس کو ذرا جھاڑ دو نا. بابا نے منہ ہلا کر پھو کر دیا ذرا. اس نے روپیہ 98 دے دیا. اب جب گاؤں میں آئی، ارے بو وہاں ایک بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں نا، میرا بچہ تو 1 ہفتے سے آنکھ ہی نہیں کھول رہا تھا، جیسا چھکارا مارا کھیلنے لگا. ہاں اب تو بھیا تانتا لگا عورتوں کا، 2 آتی 4 جاتی. تو شام ہوتے ہوتے 5-10 روپے اس کے ہو گئے. اس نے سوچا کہ یا تو اچھا معاملہ چلے گا. دوسرے دن گیا تو ایک چادر خرید کے لایا اور گدیا کی قبر بنا کے اس پہ چادر جوڑا کے بیٹھ گیا اور تسبیح گھمانے لگا. اب روز 10-12 عورتیں آتی، 10-12 روپے مل جاتے ہیں. ہوتے ہوتے اس کا چبوترا بن گیا. اب بھیا جوں وہ بات پھیلتی گئی، وہاں تو گمت ہو گیا نے، وہاں تو بہت بڑی عرس ہونے لگا نے، قوالی ہونے لگی، وہاں تو بھوت نکلنے لگے عورتوں کے. سمجھا؟ کیونکہ دنیا میں جتنے بھوت ہیں سب کے سب ہندوستان میں ہی رہتے ہیں اور عورتوں کو ہی چپکتے ہیں، مرد تو کوئی ملتا نہیں. ان عورتوں کا بھوت نکالنے کا ایک میں آپ کو بتا دوں کاریگری. میرے کو تو بڑے میری ماں گالی دے میں تھوڑی بہت، مگر میں بتا دوں ذرا. سچا بھوت ہے کہ غلط بھوت ہے، یہ پہچاننے کی ایک ترکیب ہم آپ کو بتا دیں. جو کوئی ماں بہن کہیں کہ میں اس کو بھوت ہے چھند کرے نا، تو آگ لینا، آگ انگارہ لے کر اپنے لال مرچ آتی ہے، لال مرچ اس کی ایک مٹھی بھر کے اس انگارے میں ڈال دینے کا اور اس کو چاروں طرف کپڑا اوڑا دینے کا، اس کے ناک میں دھواں دینے کا. اگر جن شیطان ہوگا تو کچھ نہیں، بیٹھی رہے گی اور خالی مکر کر کے کھانستے کھانستے مر جائے گی. بس کھانسی نہ آگے تو سمجھ لینا کہ سچا، اور کھانسنے لگے تو سمجھو جھوٹا. ہاں سمجھے؟ یہ لال مرچ اپنی آتی ہے نا جو سالن میں ڈالتے ہیں، یہ مٹھی بھر کے اس کو دھواں دو. اب یہ 3-4 سال ہو گئے. ادھر پیر صاحب کو فکر ہو گئی کہ میرا مرید کہاں گیا، مر گیا کہ کیا ہوا، میری گدیا مبارک بھی لے گیا، کم وقت کہاں گیا. چلو میں چلوں. وہ بیچارہ خود چلا پیدل. اب گونڈل کے روڈ پہ گیا تو ایک مزار عالی شان بنا ہوا ہے اور وہاں عورتیں ہائی چھائی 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 چھائی، بھوت نکل رہا ہے، نگارے بج رہے ہیں اور اس پیر صاحب کو 2-3 آدمی اس کے پیر دبا رہے ہیں. کھڑا کھڑا دیکھ رہا ہے کہ یہاں تو کوئی مزار تھا نہیں، آیا کہاں سے، ہاں کون بزرگ یہاں دفن ہوئے ہوں گے. دیکھنے لگا تو اس کے مرید کی نظر پڑ گئی اس داغ پر. پیر صاحب پیروں میں گر گیا. سرکار میں آپ کی معافی کا طلبگار ہوں، غلطی ہو گئی، آپ کی گدیا مبارک یہیں مر گئی. حضرت میں نے اس کو دفن کر دیے، یہ راز آپ فاس نہ کریں، جو ملے گا 50-50 کر لیں گے اپنا. اللہ کے واسطے کسی کو آپ کہیں نہیں، یہ اپنے آدھا کر لیں گے. تو اس نے اپنے مرید کو تسلی دیتے ہوئے اس کے سر پہ ہاتھ پھیراتے ہوئے کہا، بیٹا کوئی بات نہیں، میں جہاں بیٹھا ہوا ہوں نا اس کی امی کو پجوا رہا ہوں، بس پجوائے جاؤ. یعنی میں جہاں ہوں اس کی امی دفن ہے، تم یہاں اس کی لڑکی کو دفن کیا. اچھا ہے والے پجواؤ. ہندوستان میں پوجنے والوں کی کمی نہیں ہے، سمجھا. کہیں بھی قبر ہو یہ کون ہے، اور اس سے پوچھو کس کا مزار ہے، یہ بنسا بابا کا، اس کے والد کا نام کیا ہے، تو یہ بڑی بڑی آنکھیں نکالے گا مجھے. اور تم بھی معلوم ہوتے ہو، تمہارا عقیدہ خراب ہے. ارے بھائی صاحب ہم تو اس کے والد صاحب کا نام پوچھتے ہیں، اس میں تو اتنا گرم کا ہوتا ہے، مگر والد کا نام ہے ہی نہیں بغیر باپ کا. یہ تو یہ ہماری حال. اب جب قبر بن گئی تو اب کیا کریں گے، اب اس پہ پھول چڑھیں گے. آپ پھول کا سن لو. حدیث نمبر 211 طہارت کے بارے میں لکھا ہے. دوسری کتاب صحیح مسلم شریف جلد پہلی صفحہ نمبر 50، حدیث نمبر 251 باب نمبر 103 طہارت کے بارے میں لکھا ہے. تیسری کتاب نسائی شریف جلد پہلی صفحہ نمبر 501 موت کے بیان میں لکھا ہے. راوی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں
کہ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कब्रिस्तान के बीच में से निकले रास्ते में से, दो कब्रों के बीच में खड़े हो गए, दो कब्रों के बीच में खड़े हो गए और कहा कि हरे दरख्त की डाली ले आओ। साहबा किराम भागे हुए गए, एक हरे दरख्त की डाली ले आए। आपने उसमें दो टुकड़े किए, एक टुकड़ा इस कब्र पर, एक टुकड़ा इस कब्र पे गाड़ दिया और फरमाया कि उम्मीद है जहां तक ये डालियां हरी रहेगी इन कब्र वालों पे आजाब कम रहेगा। और ये अल्फाज आपके, और फरमाया कि तुमको मालूम है इस पे क्यों आजाब हो रहा है? एक तो पेशाब के छींटों की एहतियात नहीं करता था, इस बिना पर आजाब है, और एक चुगलखोरी करता था। अब इस हदीस से फूल चढ़ाने की दलील लिया हम लोगों ने। अब अगर आपको फूल चढ़ाने हैं तो जिस कब्र पे फूल चढ़ाते हो पहले उस कब्र वाले पे आजाब तो साबित करो आप, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरी डाली उस पे चढ़ाई थी जिस पे आजाब हो रहा था, तो पहले आजाब साबित कीजिए। और जितने बुजुर्गान दीन है औलिया आज़ाम, उनकी कब्रों में आजाब नहीं है, ये हमारा अकीदा है। फिर फूल चढ़ाने का क्या मतलब? ये तो इसलिए जाता है फूल चढ़ाने के लिए कि 3 जुमेरात या 5 जुमेरात या 7 जुमेरात जाऊंगा तो ये बाबा मेरी मुश्किल को आसान कर देगा, और ये है शिर्क। इसलिए है, नहीं तो हमारे माँ बाप जो पढ़े हैं उनके कब्र पर तो कोई फूल चढ़ाने जाता नहीं, बुजुर्गान दीन पे कब्र चढ़ाने क्या होता। और वो तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजदा था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक की बरकत थी। हम अगर किसी मजार पे पूरा दरख्त उठा के रख दे तब भी क्या हो सकता है? हमारे खुद पर आजाब मुसल्लत है, हम अपना आजाब नहीं हटा सकते, दूसरों का क्या हटाएंगे बताइए, हैं? लेकिन आजाब हटाने के लिए नहीं है, ये तो वहां से माल मलिदा निकालना है, इसलिए कब्रों पे जाता है, चक्कर काटता है, समझा, और फूल चढ़ाता है। अवाम कब्रों पर कोई नहीं चढ़ाता। अब जब कब्र बन गई, सब कुछ हो गया, अब उर्स होगा, उर्स नहीं होगा तो आमदनी नहीं होगी। ये अब सुनिए, ये वसीला जो हो रहा है, वसीला समझ के हम सब कर रहे हैं। मिशकात शरीफ जिल्द पहली सफा नंबर 196 हदीस नंबर 860 दरूद शरीफ के बयान में लिखा है। दूसरी किताब महज़रा की जिल्द पहली सफा नंबर 299 दरूद के बयान में लिखा है। रावी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर से फरमाया कि मेरी कब्र को ईद मत बनाना, तुम दरूद शरीफ मेरे पर भेजा करो, तुम्हारे दरूद शरीफ मेरे तक पहुंचाए जाते हैं। ईद मत बनाना यानी मेला मत बनाना। अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज को ऐसा निभाया कि जिस तरह हाजी साहबान मक्के की सरजमीन पर लाखों जमा होते हैं, इस तरह मदीने में जमा नहीं होने दिया जाता। एक जमा जाती है, एक आती है, एक जाती है, एक जाती है। किसी को 8 दिन से ज्यादा नहीं रहने को मिलता। अगर किसी को ज्यादा रहना हो तो एप्लीकेशन करे, अगर मंजूरी मिले तो रह सकता है, नहीं तो नहीं। इसको निभाया। लेकिन हम हिंदुस्तान के आदमी थे, हम क्या को न करें? हिंदू साहबान उसका मेला करते हैं तो हमने नाम रखा उर्स मुबारक। उर्स और मुबारक ये कौन से मुजावर पे वही उतरी थी बताइए? हम नाम रखें और हम उसको अच्छा समझें। ये हमारी हालत को देखिए, उर्स और मुबारक। एक लतीफा सुनिए बगैर सफे का। एक चोर था, चोर तो चोरी करने जावे तो खेत था, उसमें बैंगन बोए हुए थे, बाड़ी थी, बाड़ी बहुत बड़ी बाड़ी थी, उसमें बैंगन बोए हुए थे। अब ये चोर जो था इसका नाम था तला तलधारी। तो बाड़ी के किनारे जाके रात को पूछे, बाड़ी रे बाड़ी, तुझे पूछे तला तलधारी 2-4 बैंगन तोड़ लूं? तो खुद ब खुद कहे तोड़े 10-12, फटाफट तोड़ के झोली में डाल के चला जाए। उसको यूं कि मैं तो इजाजत लेके लेता हूं, मैं कहा चोरी करता हूं, समझे? एक मर्तबा मालिक जब चेकिंग करने आया तो देखा कि एक कोने पर बैंगन ही खत्म है। अरे कोई जानवर खाता तो आधा खाता, आधा टिंगा रहता, तो जड़ से ही नहीं है तो कोई चोर आता है, वो छुप के बैठ गया। ये तो रोज आता था, आया आकर खड़ा गया, बारी रे बारी,
تجھے پوچھے تلا تلدھاری 2-4 بیگن توڑ لوں، بولے توڑے 10 بار، فٹافٹ 10-12 توڑ کے چلنے لگا تو پیچھے جا کے تیرے باپ کا کھا کے جو کر گیا پکڑ کے لے جہاں کنواں تھا وہاں لے گیا کنویں کے اوپر. اب اس کے کمر میں رسی باندھی اور اس کو کنویں میں اتارا. اب اس کھیت والے کا نام تھا کھیما پھوا. تو کنویں کو پوچھتا ہے کنواں رے کنواں تجھے پوچھے کھیما پھوا 2-4 گوتے اس کو کھلاؤں؟ تو خود بخود کہتا ہے کھلانا 10-12 تو ڈبرو گوتے کھلاتا. اس طرح جب گوتے کھلائے گا تب پتہ چلے گا مبارک تھا کہ گڑبڑ تھا، تب پتہ چلے گا. اب اس میں قوال بھی بلانے پڑیں گے، اگر قوال نہیں آئیں گے تو میں پھر سونی رہے گی. کون سے قوال کو بلائیں گے؟ اپنے حقانی قوال کو بلاؤ، کیونکہ یہ اس میں ہو کے آیا ہے نا، اس میں ہو کے آیا ہے، اس لیے اس کو تارا تجربہ ہے قوالی کا. جب قوالی ہوتی ہے تو ایک طرف مرد سج کر بیٹھتے ہیں، ایک طرف سامنے سجادہ نشین ایسے سجتے ہیں، معلوم یہ ہوتا ہے کہ آسمان سے فرشتے اترے ہوئے ہیں، سمجھے. اور ایک طرف عورتیں سجتی ہیں اور سج کے بیٹھتی ہیں، اور ایسی سجتی ہیں عورتیں کہ جس زمانے میں دلہن بنی تھی نا اس زمانے میں نہیں سج پائی تھی. کیوں کہ پرائے ہاتھوں میں تھی، اور جب خود کہیں جاتی ہے نا تو مختار ہے، خود خوب سجتی ہے. اور گھر میں تو ایسے گندے کپڑے پہنے گی کہ جی میں ہے کہ اس کو طلاق دے دیں، دوسری عورت کر لیں. اپنے کہیں کہ اللہ کی بندی، اللہ نے دیا ہے بہت کچھ پڑا ہے، اچھے کپڑے پہن کائے کو نہیں پہنتی؟ تو کہے گی کس کو دکھانا ہے، اب دیکھنے والا کوئی دوسرا ہو تو پہنے. بس گھر کا خاوی تو گدھے کی مثال ہے اس کی. حالانکہ زینت ساری گھر کے مالک کے لیے کرنے کا حکم ہے، مگر یہ خاوی کے لیے نہیں کرے گی. ایسے ہی گھسیٹے پیچھے کپڑے پہنے گی پھٹے ٹوٹے، سمجھے کہ اپنے اس سے نفرت ہو جائے عورت. اور جب آپ کہیں اس کو جانے کی اجازت دو گے، ہاں اب 2 گھنٹہ پہلے سے سجے گی، خوب سجی، پھر یوں دیکھے گی، اب ٹھیک ہے چلو، اب ٹھیک ہے، ہاں اب برابر سج کے چلے گی. تو ہم گانے والے گویے بھی کوئی کم تھوڑی سجتے ہوں گے، ہم بھی خالہ جاز بھائی تھے اس کے شیطان کے، ہم کوئی اچھے آدمی تھے. اب بھائی مولوی بنے سمجھانے کے لیے، سوچیے کھا کے بلی حج کو چلیے، سمجھا، ایسا ہمارا معاملہ ہے. اب سب قوالی سن، آدھے گھنٹے تو پہلے ساز بجتے ہیں، اس کے بعد قوالی شروع ہوتی. ادائے ناز کو ظالم دیری شمشیر کہتے ہیں. تو مجاور کہیں گے سبحان اللہ. اب اس میں کیا سبحان اللہ کا وہ ٹک تھا؟ یہ مصرا کوئی سبحان اللہ کہنے کا تھا، مگر قریب قریب سب ایسے ہی ہوتے ہیں وہاں، سمجھا. ادائے ناز کو ظالم دیری شمشیر کہتے ہیں. ادائے سمپل قوالی کا برابر. ادائے ناز کو ظالم تیری شمشیر کہتے ہیں، اور کلیجے میں جو چبھ جائے اسی کو تیر کہتے ہیں. کلے دھنا دھن تھے دھنا دھن بس سب سبحان اللہ کے آ رہے ہیں، اور پیسوں کی بارش برس رہی ہے. اور نماز تو وہ مجاورت نہ پڑھے تو ہم کیا کو پڑھیں؟ نماز سب 0/0، مجاورت نہ پڑھے ہم کیا کو پڑھیں؟ ایک مرتبہ ہماری قوالی چل رہی تھی، سمجھے، اور کم قوال ہوں تو 4 چیزیں گانے کو ملتی ہیں، زیادہ قوال ہوں تو 2 چیزیں ملتی ہیں. تو ہم کو 4 چیزوں کا آرڈر تھا، اور پہلی چیز ہماری چل رہی تھی تو چیز شروع تھی، اور 2 شرابی بیچارے شراب پیے ہوئے گرتے پڑتے چلے آ رہے ہیں. میرے ڈھولک والے کی نظر پڑ گئی، تو ڈھولک والا ڈھولک بجاتا ہے، میرے کیوں کون نہیں مارتے، اشارہ کرتا ہے کہ کچھ پینے پہ گاؤ.
تو ملے کچھ مال آ رہے ہیں. اب میں بھی دیکھ چکا تھا, میں نے بھی اس کو کونی مار دی اس کو, میں دیکھ چکا ہوں, مگر اب قانون تو سب کا ہوتا ہے محفل کا. اب پہلی چیز ختم ہو گیا تھا, وہ بیچارے آ کے بیٹھ گئے. ہماری وہ پہلی والی چیز ختم ہو گئی تو پھر ہم نے دوسری اٹھائی. اب اسے پیسے نکالنے کے لیے تو منا کے چاند سے دل کو لگا کے پی, تو منا کے چاند سے دل کو لگا کے پی, کیا پی پینے والوں سے تو نے چھپا کے پی, پینے کا لطف جب ہے کہ سب کو پلا کے پی, پی رے دھنا دھن دے دھنا دھن. اللہ گواہ ہے, ان کے پاس بیچاروں کے پاس جتنا پیسہ تھا سب دیجیے ہم کو. صبح کو 5 بجے جلسہ ختم ہو گیا تو میرا ڈھولک والا چائے پینے گیا, سردی کے موسم تھی. میرے کو بولے حقانی صاحب وہ دونوں شرابی کے پاس پیسہ چائے کا نہیں ہے, یوں کر کے بیٹھے ہیں بیچارے, کچھ دو. خدا گواہ ہے میں نے 5 روپے دیے, میں نے کہہ دیا جاؤ ان کو. لو ہم گئے وسیلہ لینے. سوچیے اب قوالی کے حوالے سن لیجیے. مشکات شریف جلد 2 صفحہ نمبر 565, حدیث نمبر 4346. مزار حق جلد 3 صفحہ نمبر 334. راوی حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور سے فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے دنیا عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے, اور سلیب, بت پرستی اور گانے بجانے کے مزامیر اور جہالت کی رسموں کو مٹانے کا حکم فرمایا ہے. جس چیز کو اللہ کے رسول سے مٹانے کے لیے دنیا میں آئے ہیں ان کو ہم پیسہ دے کر آباد کرتے ہیں, کیا وسیلہ ہے بتائیے. سوچیے اللہ کے بعد. اب حنفیہ کا فتویٰ سنیے قوالی کے بارے میں. فتاوی عالمگیری جلد 4 صفحہ نمبر 320 کراہت کے بیان میں لکھا ہے کہ ہمارے زمانے میں صوفیاء کرام قوالی اور گانا اور ناچ کرواتے ہیں, وہ حرام ہے, وہاں جانا, اس جگہ پر بیٹھنا جائز نہیں. عین الہدایہ جلد 4 صفحہ نمبر 290 کراہت کے بیان میں لکھا ہے کہ ہمارے زمانے میں صوفیاء کرام قوالی, گانا اور ناچ کرواتے, وہ حرام ہے, وہاں جانا, اس جگہ پر بیٹھنا جائز نہیں. در مختار ترجمہ غایۃ الافضال جلد 4 صفحہ نمبر 247 باب الخطر کے بیان میں لکھا ہے کہ ساز بجانے والوں کو ساز بجانے کی اجرت لینا حرام ہے. جب لینا حرام ہے تو دینا بھی حرام ہے. جو شادی بیاہ میں بینڈ باجے بلا کر 500 روپے دیتے ہو, حرام. جی فتاوی عالمگیری جلد 1 صفحہ نمبر 20 مقدمہ میں لکھا ہے کہ قوالی سے بھیک مانگنا حرام ہے. جو قوالی سے بھیک مانگنا حرام ہے تو قوالی سے بھیک مانگنے والے کو بھیک دینا بھی حرام ہے. یہ ہمارا مذہب. قرآن کریم کے دوسرے پارے میں سورہ بقرہ کے 21 رکوع میں 170 نمبر کی آیت ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ, جب انہیں کہا جاتا ہے کہ اللہ کی بات کو مان لو تو کہتے گئے قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا, نہیں جی ہم تو اپنے باپ دادے کے طریقے پر چلیں گے. اللہ فرماتا ہے وَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ, ان کے باپ دادے کچھ بھی نہ جانتے ہوں, گم کرتا رہا ہوں, پھر بھی باپ دادے کے طریقے پر عمل کرنا کون سی شرافت ہے بتائیے. سوچیے اللہ کا فرمان. اب ان باتوں سے بھیا میرے توبہ لازم ہے کہ نہیں. اس لیے اللہ نے فرمایا تائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ وبشر المؤمنین. پہلے توبہ کر لو, قرآن ابھی آ رہا ہے ہو,
قرآن انشاءاللہ بارش کی بوندوں کی طرح برسا دیں گے. پہلے ہم کو حدیثوں سے ہی سمجھانے دو، پھر انشاءاللہ قرآن کو لائیں. بغیر قرآن کے تو بات بالکل ایسا فقہ معلوم ہوتا ہے. قرآن تو آئے گا، سمجھے. اب چلو آگے